भी हैं, उनके जिस्म पर कीड़े लग गए थे या उन्हें कोढ़ की बीमारी हो गई थी, और उन्हें क्यों इतने बड़े बड़े इम्तिहान में डाला गया। और साथ ही साथ आप ये भी जानेंगे कि क्या ईसा अलैहिस्सलाम आसमान में उठा लिए गए या ज़मीन ही पर उन्हें सूली दे दी गई, जैसे कि आज के क्रिश्चियन और ईसाई लोग मानते हैं, और इसी वजह से वो लोग अपने गले में एक अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, सना खैरियत से हूँ। और इंशाल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, तहसील इल्म चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत बेहतरीन वीडियो है, बहुत इबरत वाली वीडियो भी है। हम आज की वीडियो में जानेंगे अय्यूब अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह के प्यारे नबी नबी मतलब अल्लाह के पैगम्बर थे। तो अल्लाह ताला ने इतनी मुश्किलों में डाला था, इतने इम्तिहान लिए थे कि कोई दूसरा होता तो उस इम्तिहान में खरा नहीं उतरता, लेकिन अय्यूब अलैहिस्सलाम एकदम खरे उतरे। और उनको कौन कौन सी अजियत मतलब अल्लाह ताला ने इम्तिहान लिया, उनके पूरे जिस्म में बताते हैं उलमा फोड़े निकल आए थे, उलमा कीड़े पड़ गए थे। इस तरह से कुछ अल्लाह ताला ने इम्तिहान लिए। और दूसरा इस वीडियो में हम जानेंगे ईसा अलैहिस्सलाम क्या इस दुनिया में ख़त्म कर दिए गए या अल्लाह ताला ने उनको आसमान से उठा लिया, आसमान को उठा लिया, और उनको कब इस दुनिया में फिर से अल्लाह ताला वापस भेजेगा और उनकी वफ़ात कब होगी और वो कैसे होगी। तो ये पूरी हकीकत, पूरी सच्चाई इस वीडियो के जरिए हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगे तो शेयर भी करिएगा, लाइक करिएगा। तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, उसके बाद फिर हम लोग बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला आप सब ये जानेंगे कि क्या हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के नबी हैं, उनके जिस्म पर कीड़े लग गए थे या उन्हें कोढ़ की बीमारी हो गई थी, और उन्हें क्यों इतने बड़े बड़े इम्तिहान में डाला गया। और साथ ही साथ आप ये भी जानेंगे कि क्या ईसा अलैहिस्सलाम आसमान में उठा लिए गए या ज़मीन ही पर उन्हें सूली दे दी गई, जैसे कि आज के क्रिश्चियन और ईसाई लोग मानते हैं, और इसी वजह से वो लोग अपने गले में एक तावीज़ जैसी सलीब पहनते हैं। और ये भी जानेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ दफन होंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला इन सारे सवालों का जवाब हम बहुत ही शॉर्ट और आसान तरीके से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। यहाँ आप ये बात याद रखें कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे लड़के हैं, जो हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शिकम से हैं। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और उनकी माँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हर तरह की नेमतों से नवाजा था, खूबसूरती भी अता किया था और माल दौलत की कसरत भी थी। बेशुमार जानवर, खेत और बाग वगैरह के आप मालिक थे। जब अल्लाह ताला ने आपको आजमाइश में और इम्तिहान में डाला तो आपका मकान गिर पड़ा और आपकी तमाम औलाद उसके नीचे दबकर वफात पा गईं, और तमाम जानवर जिसमें सैकड़ों ऊँट और हज़ारों के करीब बकरियां थीं सब मर गए। तमाम खेतियां और बाग भी बर्बाद हो गए। अलगर्ज आपके पास कुछ भी बाकी नहीं रहा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जब उन चीज़ों के हलाक और बर्बाद होने की खबर दी जाती थी तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह की तारीफ़ करते और शुक्र अदा करते और फरमाते कि मेरा क्या था और क्या है, जिसका था उसने ले लिया। जब तक उसने मुझे दे रखा था मेरे पास था, जब उसने चाहा अपने पास बुला लिया। मैं हर हाल में अल्लाह के फैसले पर राजी हूँ। उसके बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमार हो गए और उनके मुबारक जिस्म पर बड़े बड़े फोड़े निकल आए। इस हाल में सब लोगों ने आपको छोड़ दिया। सिर्फ आपकी बीवी, जिनका नाम रहमत था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती थी, आपकी खिदमत करती थी। सालों साल तक आपका यही हाल रहा। आपने फोड़ों के जख्मों से बड़ी तकलीफों का सामना किया। यहाँ पर मैं एक गलतफहमी को दूर करना चाहता हूँ, और उस चीज़ का जानना हमारे और आपके बल्कि दुनिया के हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। और वो ये है कि लोगों में मशहूर है कि माज़अल्लाह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को कोढ़ की बीमारी हो गई थी और उनके जिस्म में कीड़े लग गए थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उन कीड़ों को जो ज़मीन में गिर जाता फिर उसे उठाकर अपने जिस्म में रख लेते। यह वाक़या बहुत सी गैर मोतबर किताबों में मौजूद है, मगर याद रखें कि ये सारी बातें बिल्कुल गलत हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को कोढ़ की बीमारी नहीं हुई थी, क्योंकि जितने भी अंबिया किराम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं उनमें किसी भी नबी को ये सब बीमारियां नहीं हुई। वजह यह है कि उन तमाम अंबिया किराम का उन बीमारियों से महफूज रहना ज़रूरी है जिसकी वजह से लोग नफरत करें। तो जितने भी अंबिया किराम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए वो सब लोगों की हिदायत और उन्हें सही रास्ता बताने के लिए आए। तो अगर इन अंबिया किराम में से किसी को ये बीमारी हो जाए तब तो लोग उनसे नफरत करेंगे, उनसे दूर भागेंगे। तो फिर अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए उन्हें नबी बनाकर भेजा वो मकसद खत्म हो जाएगा, क्योंकि लोग करीब आएंगे नहीं तो फिर अल्लाह का पैगाम लोगों तक कैसे पहुंचाएंगे। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को ना कोढ़ की बीमारी हुई थी और ना ही उनके मुबारक जिस्म पर कीड़े मकोड़े लगे थे। हाँ, उनके जिस्म पर कुछ फोड़े फुंसियां निकल आई थी जिनसे कई सालों तक हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को तकलीफ का सामना करना पड़ा। फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से अपने रब से दुआ करते हैं, जिसे कुरान करीम ने इस अंदाज में बयान फरमाया है। तर्जुमा है कि ऐ मेरे रब, मुझे तकलीफ पहुंची, मुसीबतें पहुंची और तू ही सबसे ज्यादा रहम फरमाने वाला है। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम खुदा की आजमाइश में पूरे उतरे और इम्तिहान में कामयाब हो गए तो आपकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि ऐ अय्यूब अलैहिस्सलाम अपना पाँव ज़मीन पर मारो। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर पाँव मारा तो फौरन पानी का एक चश्मा फूट पड़ा। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि उस पानी से गुस्ल करो। चुनांचे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने गुस्ल किया तो आपके बदन की तमाम बीमारियां दूर हो गईं। फिर आप 40 कदम दूर चले तो दोबारा ज़मीन पर कदम मारने का हुक्म हुआ। आपका कदम मारते ही फिर एक दूसरा पानी का चश्मा फूट पड़ा, जिसका पानी बेहद ठंडा और बहुत ही मीठा और मज़ेदार था।
حضرت ایوب علیہ السلام نے وہ پانی پیا تو آپ کے پیٹ میں نور ہی نور پیدا ہو گیا اور آپ کو بہت بڑے درجے کی صحت اور نورانیت حاصل ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی تمام اولاد کو دوبارہ زندہ فرما دیا اور آپ کی بیوی کو دوبارہ جوانی بخشی اور ان کے بہت اولاد ہوئی۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام کے ہلاک ہونے والے تمام مال، جانور اور سامان بھی انہیں مل گئے، بلکہ پہلے جتنا مال اور دولت کا خزانہ تھا اس سے کہیں زیادہ مل گیا۔ اس بیماری کی حالت میں ایک دن آپ نے اپنی بیوی کو پکارا تو بہت دیر کر کے حاضر ہوئی۔ اس پر غصے میں آ کر آپ نے اس کو 10 درے مارنے کی قسم کھائی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایوب علیہ السلام، آپ ایک سینکوں کی جھاڑو سے ایک مرتبہ اپنی بیوی کو مار دیجئے، اس طرح آپ کی قسم پوری ہو جائے گی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس واقعے کو اس طرح بیان فرمایا ہے، جس کا ترجمہ ہے، ہم نے فرمایا اے ایوب، زمین پر اپنا پاؤں مارو، یہ نہانے اور پینے کے لیے پانی کا ٹھنڈا چشمہ ہے، اور ہم نے اپنی رحمت کرنے اور عقلمندوں کی نصیحت کے لیے اسے اس کے گھر والے اور ان کے برابر اور عطا فرما دیے، اور فرمایا اپنے ہاتھ میں ایک جھاڑو لے کر اسے مار دو اور قسم نہ توڑو، بے شک ہم نے اسے صبر کرنے والا پایا، اور کیا ہی اچھا بندہ ہے، بے شک وہ بہت ہی توبہ کرنے والا ہے۔ تو دوستو، اب ہم جانتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے کے بارے میں جسے میں نے شروع میں بتایا تھا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب یہودیوں کے سامنے اپنے نبی اور رسول ہونے کا اعلان فرمایا، تو چونکہ یہودی لوگ تورات شریف کے اندر پڑھ چکے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے دین اور ان کی شریعت کو ختم کر دیں گے، اس لیے یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن ہو گئے۔ یہاں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ اس دنیا میں جتنی بھی قومیں آئیں، ان میں سب سے زیادہ سرکش قوم یہود یعنی یہودی لوگ ہیں۔ ان لوگوں نے ہمیشہ اللہ اور اس کے نبیوں کی نافرمانی کیا ہے، تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے نبی ہونے کا یہودیوں کے سامنے اعلان کیا تو یہودی لوگ آپ کے دشمن ہو گئے، یہاں تک کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ محسوس کیا کہ یہودی اپنے کفر پر اڑے رہیں گے اور وہ مجھے قتل کر دیں گے، تو ایک دن آپ نے لوگوں کو بلا کر فرمایا کہ کون میرے مددگار ہوتے ہیں اللہ کے دین کی طرف؟ تو 12 یا 19 حواریوں نے یہ کہا کہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ گواہ ہو جائیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ اب یہاں یہ بات یاد رکھیں کہ جس طرح حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دوستوں اور ساتھیوں کو صحابہ کہا جاتا ہے، اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوستوں اور ساتھیوں کو حواری کہا جاتا ہے۔ تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کو بلا کر فرمایا کہ اللہ کے دین میں کون میرا مددگار ہوگا، تو 12 یا 19 حواریوں نے کہا تھا کہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ گواہ ہو جائیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ باقی تمام یہودی اپنے کفر پر اڑے رہے، یہاں تک کہ دشمنی میں ان یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی پلاننگ بنایا، اور ایک شخص کو یہودیوں نے جس کا نام تتیانوس تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے بھیجا۔ اتنے میں اچانک اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ایک بادل کے ٹکڑے کے ساتھ بھیجا، اور اس بادل کے ٹکڑے نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں حضرت مریم رضی اللہ عنہا جوش محبت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چمٹ گئیں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اماں جان، اب قیامت کے دن ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی، اور بادل نے آپ کو آسمان پر پہنچا دیا۔ یہ واقعہ بیت المقدس میں شب قدر کی مبارک رات میں پیش آیا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر حضرت علامہ زرقانی کے مطابق 120 سال کی تھی۔ تتیانوس جب بہت دیر مکان سے باہر نہیں نکلا تو یہودیوں نے گھر میں گھس کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے تتیانوس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل بنا دیا۔ یہودیوں نے تتیانوس کو حضرت عیسیٰ سمجھ کر قتل کر دیا۔ اس کے بعد جب تتیانوس کے گھر والوں نے غور سے دیکھا تو صرف چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھا، باقی سارا بدن تتیانوس ہی کا تھا۔ تو اس کے گھر والوں نے کہا کہ اگر یہ قتل ہونے والا حضرت عیسیٰ ہے تو ہمارا آدمی تتیانوس کہاں ہے، اور اگر یہ تتیانوس ہے تو حضرت عیسیٰ کہاں گئے؟ اس پر خود یہودی لوگ آپس میں جنگ کرنے لگے اور ایک دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیا، اور بہت سے یہودی قتل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس واقعے کو قرآن مجید میں یوں بیان فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، پھر جب عیسیٰ نے ان یہودیوں سے کفر پایا تو فرمایا، اللہ کی طرف ہو کر کون میرا مددگار ہوتا ہے؟ حواریوں نے یعنی آپ کے سچے دوستوں نے کہا، ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ اس پر گواہ ہو جائیں کہ ہم یقیناً مسلمان ہیں۔ اے ہمارے رب، ہم اس کتاب پر ایمان لائے جو تو نے نازل فرمائی، اور ہم نے رسول کی پیروی کی، تو ہمیں گواہی دینے والوں میں سے لکھ دے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان جانے کے بعد حضرت مریم نے 6 برس تک دنیا میں رہ کر وفات پائی۔ بخاری اور مسلم شریف کی روایت ہے کہ قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر اتریں گے اور نبی آخر الزماں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے، اور دجال اور خنزیر کو قتل کریں گے، سلیب کو توڑیں گے، اور 7 برس تک دنیا میں انصاف قائم کر کے وفات پا جائیں گے، اور مدینہ میں گنبد خضرا کے اندر دفن ہوں گے۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا امتحان دیا ایوب علیہ السلام سے۔ سمجھ لیے ایسی بیماری ان کو دی، ایسی تکلیفیں دیں، اور وہ اس میں ایک دم کھڑے اترے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو بہت دے دیتا ہے، امتحان لیتا ہے، کسی سے سب کچھ لے لیتا ہے، اس کا امتحان بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے امتحان لیتا ہے، ہمیں اس امتحان میں ایک دم کھڑے اترنا ہے اور اللہ کی دامن کو پکڑ کے رکھنا ہے مضبوطی سے، کیونکہ اللہ امتحان لیتا ہے اسی سے جس کو اللہ پسند کرتا ہے۔ تو یہ سمجھ لیجیے۔ اب دوسری طرف آ جائیے، عیسیٰ علیہ السلام۔ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ ہی اوپر اٹھا لیا، اور وہ قیامت آنے سے پہلے یعنی کہ جب کانا دجال آئے گا تب اللہ تعالیٰ ان کو زمین پہ اتاریں گے، وہ کانا دجال کو ماریں گے اور خنزیر کو ماریں گے، اور کئی سال تک وہ یہاں پہ رہیں گے بھی۔ اس کے بعد گنبد خضرا کے نیچے ان کو دفنایا جائے گا، یعنی کہ نئی بات اللہ تعالیٰ ان کا جہاں روزہ مبارک ہے
پھر اس کے بغل میں ابو بکر صدیق ہے، پھر حضرت عمر، اس کے بغل میں جو جگہ خالی ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہاں دفنایا جائے گا۔ تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن، ہماری ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر ضرور کریے گا اور لائک کریے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔